آج دیکھیں टेंडुलकर कितना बड़ा प्लेयर है और ये दुनिया में नफरत फैला रहे हैं, जहाँ पे ये कह रहे हैं और साजिशी थ्योरीज दुनिया में फैला रहे हैं और कह रहे हैं कि ये जो खवातीन जॉब कर रही है ना, ये बेसिकली गेम प्लान है मुआशरे को डिस्ट्रॉय करने का। ये कैसे हो सकता है कि खवातीन जो काम करती हैं, क्या सईद अनवर को नहीं पता कि प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम जो है, उनकी जो वाइफ थी वो हजरत खदीजा, वो खुद बहुत बड़ी बिजनेस वुमन थी एंड नबी पाक उस खातून के साथ के यहाँ काम करते थे। ये कौन से ऐसे मौलवी हैं जो हमारे मुआशरे को तबाह बर्बाद करना चाहते हैं। हम ज्यादातर ऐसे टॉपिक्स पे बात नहीं करते, लेकिन ये क्रिकेटर था, फिर ये कमेंटेटर बना, फिर ये जनाब अब ये मौलवी बन गया है। अब ये कहता है जी कि ऑस्ट्रेलिया में जो डिवोर्सेस हो रही हैं, तो ये अगर ये कहता है कि अगर खवातीन पैसे कमाएंगी तो तलाकें होंगी। मतलब ये कि ये खवातीन को महकूम रखना चाहता है, ये उनको दबा के रखना चाहता है, ये चाहता है कि खवातीन इनके टुकड़े पे पलती रहे, यानी कि खवातीन को कोई हकूक ना हो। भाई खवातीन क्यों ना कमाएं? जिस मुआशरे के अंदर 50% मुसलमान है, मर्द हैं, 50% खवातीन हैं, ये कैसे मुमकिन है कि वो 50%, अब सारे मर्द तो नहीं कमाते, बीच में से नकम्मे नखट्टू भी होते हैं, तो इनका दिल ये है कि 15-20% या 25% या 30% जो लोग हैं किसी मुल्क के अंदर, वो 100% लोगों को चलाएं। अब एक मुआशरे के अंदर बच्चे भी हैं, खवातीन भी हैं, बच्चियां भी हैं, तो क्या 25% लोग 100% लोगों को चला सकते हैं? ये तो अनसाइंटिफिक किस्म की बातें हैं। वो कहते हैं कि मैंने सईद अनवर ने कहा कि मैंने ऑस्ट्रेलिया, यूरोप और कहा मैं वहां गया हूं और मैंने देखा कि लड़के लड़कियां आपस में लड़ रहे हैं, कपल्स जो शादी की हुई हैं, और वो इसलिए लड़ रहे हैं बिकॉज उन्होंने खवातीन को भेजा है काम करने के लिए। और इसकी वजह से वो कहते हैं कि न्यूजीलैंड के कैप्टन जो हैं केन विलियमसन, उन्होंने मुझे पूछा हमारी सोसाइटी कैसे बेटर होगी। ऑस्ट्रेलियन मेयर ने मुझसे पूछा कि हमारा कल्चर कैसे अच्छा होगा। अब ऑस्ट्रेलिया जो है वो क्या सईद अनवर की अकल से चल रहा है, या जो न्यूजीलैंड के क्रिकेट कैप्टन है वो सईद अनवर की क्रिकेट से चल रहा है, अकल से चल रहा है? उनके मुआशरे देखें, उनकी इकोनॉमीज देखें, उनकी सोशल पर कैपिटा इनकम देखें, उनकी यूनिवर्सिटियां देखें, उनके अदारे देखें, और तुमने क्या किया भाई मुझे ये बताओ। 4 छक्के आपने मारे, गेमें खेली आपने, ठीक है, यू आर ए प्लेयर एट दैट टाइम, लेकिन उसके बाद आपकी क्या कंट्रीब्यूशन है? आप मौलवी बन के आपने कितने ऐसे लोगों को तैयार किया है मुआशरे में काम करने के लिए? आप किसी एक ऐसे बंदे का नाम बताएं जिसकी वजह से आप, जो बंदा आपकी वजह से किसी ऐसी जगह पे जॉब कर रहा है। भाई मौलवियों ने पहले जो हजारों मदरसे पाकिस्तान में बने हैं, उन मदरसों ने कितना पाकिस्तान की जीडीपी में कंट्रीब्यूट किया, ये एक सवाल है। कोई बंदा इस सवाल का जवाब नहीं दे सकता, क्योंकि मदरसे में जब बच्चे पढ़ते हैं तो वो तो कोई ऐसी चीज नहीं सिखाते मदरसे वाले जिससे आप मार्केट में जाकर, मैं आपको ऐसे कई लोगों को जानता हूं। मेरे एक क्लास फेलो थे हाफिज साहब, वो एक मदरसे के पढ़े थे, देन दे स्टार्टेड डूइंग मास्टर्स इन इंटरनेशनल रिलेशंस। तो हम जब बाद में लेटर ऑन क्लास थी हमारी 30-35 की, तो एक दिन मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा मौलाना, हम उसको प्यार से मौलाना कहते थे, मैंने कहा मौलाना क्या मतलब तू इधर क्यों आ गया यार, तुम तो हाफिज थे। कहता यार मैं वो नहीं पसंद करता था और मैं समझता था कि मैं मॉडर्न एजुकेशन पर। फिर देन उसने मास्टर्स किया इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में, देन उसने एमफिल किया, देन वो एक इस्लामाबाद की बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी में परमानेंट एम्प्लॉय हुआ, फॉरगॉट द नेम ऑफ द, नॉट सॉरी, यूनिवर्सिटी कॉलेज में। देन उसने गवर्नमेंट जॉब ली। अगर वो हाफिज रहता तो पूरी जिंदगी उसने भूखा मरना था। मैं ये नहीं कहता कि हाफाज जो हैं, हाफिज साहब जो हैं वो भूखे मरते हैं। द क्वेश्चन इज कि वो यू कांट कंट्रीब्यूट ना उस तरह, आप कंट्रीब्यूट नहीं कर पाते। और आप क्यों कंट्रीब्यूट नहीं कर पाते? बिकॉज एक हाफिज जो है यहाँ तो वो कारोबार कर सकता है, वो हाफिज की डिग्री या इस्लामिक डिग्री लेके उसको कौन सी यूनिवर्सिटी में यहाँ वो क्या सिखाएंगे? क्या उनको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वहां सिखाई जाएगी, क्वांटम कंप्यूटिंग सिखाई जाएगी, वहां उनको क्या सिखाया जाएगा? ठीक है जी, क्लीन एनर्जी की कोई ट्रेनिंग दी जाएगी कि उनको ये बताया जाएगा रीन्यूएबल एनर्जी पे कैसे काम करना है? यहाँ तो ये बताए ना। आप उल्टा लोगों को डरा रहे हैं कि खवातीन को काम पे भेजेंगे तो आपकी तलाकें हो जाएंगी, खवातीन के ऊपर अपना कंट्रोल रखें और उनको थोड़े थोड़े पैसे दे के गुजारा किया करें। अगर वो बाहर निकलेंगी उनको अकल आएगी, वो बाहर जाएंगी उनका दिमाग काम करेगा। और भाई वो जो माँ है उसने बच्चे पालने हैं, एक अनपढ़ जाहिल औरत जो है वो कैसे बच्चे पाल सकती है?
آپ کیا سمجھتے ہیں؟ مطلب میں تو سمجھتا ہوں کہ آپ پاکستان کے معاشرے میں ایک انتہائی نیگیٹو فورس ہیں۔ سعید انور جو ہے یہ پاکستان کے معاشرے میں ایک انتہائی نیگیٹو فورس ہے۔ اس بندے کی وجہ سے یہ لوگ، یہ پہلی وہ لاٹ تھی پاکستان کی، میں آپ کو بات بتاؤں، جس پہ مولانا طارق جمیل اور بہت سارے ایسے لوگوں نے حملہ کیا کہ یار جنید جمشید، اور ان کا دل یہ تھا کہ جو انڈیا کے عامر خان ہیں ان کو اوپر بھی حملہ کریں۔ یہ تو مولانا طارق جمیل اور بہت سارے اور لوگ بھی بتاتے ہیں کہ ہمارا دل تھا کہ ہم عامر خان پہ حملہ کریں اور اس کو مولوی بنائیں، اور اگر انڈیا میں عامر خان جو ہے وہ بن جاتا ہے مولوی تو سمجھے انڈیا کے اندر ایک نئی لہر شروع ہو جائے گی۔ تو وہ سعید انور وہ بتاتا ہے، کیا نام ہے اس کا، مولانا طارق جمیل ہمارے پاکستان کے ایک عالم ہے، وہ کہتے ہیں کہ بہت سارے کریکٹر تھے، آئی تھنک انضمام الحق یا پتہ نہیں کون کون، وہ جو ہے وہ شعیب اور پتہ نہیں کون کون، وہ عامر خان کو مولانا فضل ان کے پاس لے کے گئے، طارق جمیل کے پاس، ٹھیک ہے، اور طارق جمیل نے عامر خان کے ساتھ بڑی گپیں ماری، کتنے گھنٹے بیٹھے، اس کے بعد وہ دوبارہ نہیں ملے، اور اس کے بعد پتہ نہیں وہ مولانا سے بھاگے ہوں گے، مولانا کو ایسی حرکتیں کی ہوں گی نا جس سے وہ عامر خان بھاگ گئے، اور ان کا دل تھا کہ اگر مولانا عامر جو ہے وہ عامر خان کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ مجھے عامر خان نے، پاکستان کے ایک بہت بڑے عالم ہیں طارق جمیل صاحب، وہ کہتے ہیں کہ مجھے عامر خان نے یہ کہا کہ مولانا دعا کیجئے گا، میری ایک فلم آ رہی ہے، ان کی بڑی ویڈیو وائرل ہوئی ہے، تو کہتے ہیں میں نے یہ تو نہ دعا بھی نہ کی اور میں نے یہ بھی نہ کہا میں فلم دیکھوں، کچھ اس طرح کی ان کی ویڈیو ہے۔ بہرحال کوشچن یہ ہے کہ یہ سیلیبریٹیز کو پکڑتے ہیں، سیلیبریٹیز کے اندر یہ ان کو مولوی بناتے ہیں، مولوی بنا کے پھر ان کو کہتے ہیں، اب یہ مدرسے میں جو ہے یہ کسی مسجد میں جمعہ پڑھاتے ہوں گے، پتہ نہیں کیا کرتے ہیں، مجھے تو نہیں پتا یہ کیا کرتے ہیں، اور جو بھی کر رہے ہیں ہمارے معاشرے کے لیے تو کچھ اچھا نہیں کر رہے، بیکاز ہم نے ان کو پاکستان کرکٹ ٹیم نے موقع دیا اور پاکستان نے موقع دیا ان کو، اور یہ الٹا نیگیٹو فورس ہیں، یہ ایسی نیگیٹو فورس ہیں کہ اس وقت پاکستان کے سوشل میڈیا پہ جو ہے وہ ایک ہی بات چل رہی ہے کہ جی سعید انور یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی آپ وہ کریں، کیا اسے بولتے ہیں، خواتین کو باہر نہ بھیجیں، ان کو کام کرنے پہ نہ بھیجیں، اور یہ جو خواتین کو اگر مضبوط کریں گے تو وہ آپ کے گھر کو نظام خراب کر دیں گے، انارکی پھیلے گی، معاشرہ تباہ و برباد ہو، یہ وہ کہہ رہے ہیں۔ مطلب مجھے حیرانگی اس چیز کی ہے کہ آسٹریلیا نے، اگر آپ کو آسٹریلیا چھوڑ دیں 6 مہینے کے لیے اور آپ کو وہاں پہ دے دیں تو آپ تو آسٹریلیا کو ڈبو دیں گے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جی مجھے جو ہے وہ کیا اس کا نام ہے، مجھے میئر نے پوچھا وہاں پہ، وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے آسٹریلیا کے ایک میئر نے، آ رہا ہے کہ آسٹریلیا کا میئر تو کوئی نہیں ہو سکتا، سڈنی کا میئر ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے جی، یہاں کوئی برسبین کا میئر ہو سکتا ہے، یہاں کوئی اسی طرح کے کوئی اور شہر کا وہاں میئر ہو سکتا ہے، آسٹریلین میئر تو نہیں پوچھے گا، آسٹریلیا کا میئر تو نہیں، آسٹریلیا کا تو وزیر اعظم ہوتا ہے۔ اب پتہ نہیں وہ نام نہیں لینا چاہ رہے تھے یا کیا تھا، یا جھوٹ بول رہے ہیں یا خود سے ان کو پتہ ہے بدھو جاہل آگے بیٹھے ہوتے ہیں زیادہ تر، جن لوگ مولانا سے سوال نہیں کرتے، حالانکہ مولانا سے تو پوچھنا چاہیے کہ مجھے مولانا یہ بتائیں کہ آپ یہ کیسے، مجھے یاد آ رہا ہے when I was in a school، تو ایک ہمارا فزکس کا پروفیسر تھے، تو ہم آئی تھنک ان سے ٹیوشن پڑھتے تھے یا کیا تھا، تو وہ اس چیز کے بڑا سخت خلاف تھا کہ نہیں خواتین کو نوکری نہیں کرانی چاہیے، خواتین کو نوکری نہیں کرانی چاہیے، بیسیکلی یہ ڈرتے ہیں، یہ لوگ، میں آپ کو سچی بات بتاؤں، یہ لوگ ڈرتے ہیں، یہ لوگ ڈرتے ہیں خواتین سے، یہ نہیں چاہتے کہ خواتین ترقی کریں، ہماری بیٹیاں، بہنیں، مائیں ترقی کریں، بیکاز اگر یہ ترقی کریں گے تو یہ مولانا کو سوال کریں گے، وہ ان سے سوال کریں گے، ان سے پوچھیں گے کہ پائن کدھر کی گلاں کر رہے ہو، اسلام یہ نہیں ہے جو آپ پڑھا رہے ہو، اسلام اور ہے، تو ان کی چیخیں نکلنی ہے، جو سیدھی سی بات ہے۔ تو یہ جو ہے یہ اس طرح کے لوگ ہیں، تو مجھے تو ذاتی طور پہ سچی بات ہے، میں تو مجھے بڑا دکھ ہے، میں بڑا پریشان ہوں